हाय। अपने आप में मगन वो कॉलेज के कदरे सुनसान एरिया में संगी बेंच पे बैठी नोट्स बना रही थी कि मारिया ने अचानक एंट्री मारी। यस, आइनूर ने मुश्किल मुस्कुराते हुए जवाब दिया। कहाँ मसरूफ़ रहती हो मैडम, कॉलेज आकर भी नज़र नहीं आती तुम तो। मारिया के लहजे में वाज़ेह शिकवा था। यहीं होती हूँ, मैंने कहाँ जाना है, आइनूर ने थके थके लहजे में जवाब दिया। आज तो फारिस भी नज़र नहीं आया, सुबह से ढूंढ रही हूँ मगर जाने कहाँ छुप कर बैठा है। मारिया के लहजे में फ़िक्रमंदी थी। आ जाएगा, डोंट यू वरी। 24 घंटों से ज़्यादा कंट्रोल नहीं करता वो खुद पर। जब तक किसी का दिमाग ना खा जाए, आधा ना कर दे, उसको सुकून नहीं मिलता। सो जस्ट वेट, आ जाएगा। आइनूर के जवाब पर वो खिलखिलाकर हंसी। यार तुम्हें उससे प्रॉब्लम क्या है वैसे? आई मीन अच्छा खासा हैंडसम बंदा है, अगर सोचना चाहो तो बहुत अच्छा सोचा जा सकता है। मारिया ने आंख दबाते हुए शरारत से कहा था, मगर आइनूर की बेजारी में रत्ती बराबर फ़र्क ना पड़ा। ये जो तुम्हें इतना मोटा चश्मा लगा हुआ है ना, इसी की वजह से वो तुम्हें हैंडसम लगता है, वरना किसी से भी पूछ लो तुम चलता फिरता लंगूर लगता है। उसके लहजे में वाज़ह बेजारी थी। मारिया ने अपना सर पीट लिया। आइनूर से सर फोड़ना बेकार था। अच्छा छोड़ो, तुम ये बताओ, तुम्हें पता है ना नेक्स्ट वीक से कॉलेज 20 दिन के लिए बंद हो रहा है। दिसंबर हॉलीडेज़ हैं। हाँ बिल्कुल पता है। इसमें पता ना होने वाली क्या बात है, आइनूर ने अचनबे से पूछा। हाँ तो मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि तुम इस बार भी अपने पेरेंट्स के पास नहीं जाओगी क्या? मारिया ने इसे दुखती रग पर हाथ रखा था। वो चिढ़ गई। मुझे ये समझ नहीं आती मारिया कि तुम्हें और फारिस को हर वक्त मेरी ही टेंशन क्यों लगी रहती है। सिर्फ इतना बता दो, आज तुम दोनों की प्रॉब्लम क्या है? क्यों मेरे पर्सनल मैटर्स जानना चाहते हो तुम दोनों? वाई वो फट पड़ी। मारिया हक्का बक्का सी उसका लाल टमाटर जैसा सुर्ख चेहरा देखने लगी जो गुस्से की शिद्दत से दहक रहा था। ब्लश अब वो हसीन तरीन लड़की थी। मारिया ने दिल ही दिल में एतराफ़ किया। ओह कमान आइनूर, मैं तुम्हारे पर्सनल के लिए मुतजस्सिस नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ तुम्हारे लिए फ़िक्रमंद हूँ। सिर्फ इसलिए पूछा, हर बार सब अपने शहर अपने देश चले जाते हैं और तुम यूं ही तनहा यहाँ रह जाती हो। मारिया ने उसके गुलाबी सफ़ेद हाथ पर नरमी से अपना हाथ रखा था। आइनूर की आंखों में नमी भरने लगी। तुम मेरी फ़िक्र मत करो मारिया, मुझे अच्छा नहीं लगता कि कोई मेरी फ़िक्र करे, आइनूर ने भीगे लहजे में जवाब दिया। तुम मेरी दोस्त हो आइनूर, और मुझे बहुत अच्छी लगती हो। बस इसीलिए तुम्हारी फ़िक्र करती हूँ। प्लीज़ मुझे करने दिया करो। उसके आंसू साफ करते हुए मारिया धीमे लहजे में बोली। आइनूर ने हल्की सी मुस्कुराहट उसकी तरफ उछाली थी, तभी दूर से फारिस आता नजर आया। अपना सामान समेटती हुई उठ खड़ी हुई। जाने कौन सा दर्द था उसकी आंखों में जो मारिया को परेशान करता था। वो मासूम सी लड़की कुछ बताते भी तो ना थी। मारिया ने खुद से दूर जाती आइनूर को पुरसोच नज़रों से देखा, तभी वो उसके सर पर खड़ा पूछ रहा था। जब तुमने देख लिया था मैं आ रहा हूँ तो उसको रोक ही लेती यार, वो रुकने वाली नहीं है फारिस। मारिया ने बगौर उसकी आंखों में देखते हुए जवाब दिया। वो हौले से मुस्कुराया। ये तुम्हारी भूल है मारिया, फारिस महमूद इतना भी आम नहीं कि कोई लड़की उसको बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दे। वो कोई आम लड़की नहीं है फारिस महमूद, वो दिल आइनूर शाह है जो पिछले 2 सालों से तुम्हें नज़रअंदाज कर रही है, और ये तुम्हारी भूल है कि वो तुम्हें कभी पॉजिटिव रिस्पांस देगी। सो प्लीज़ अपने दिल को समझा लो, वरना एक दिन इस भूल पर बहुत रोओगे तुम, और तुम्हारा रोना मुझे अच्छा नहीं लगेगा। नाक पर धरे मोटे से चश्मे को दुरुस्त करती वो वहाँ से उठ खड़ी हुई। फारिस महमूद ने बामुश्किल खुद को संभाला था। वो उस लड़की की तरफ से मायूस नहीं होना चाहता था, किसी सूरत उसे खोने का तसव्वुर नहीं करना चाहता था। वो अपने दिल को नहीं, दिल आइनूर शाह को समझाना चाहता था, जो बिलाशुबा कोई आसान काम ना था। स्याह आसमान पर चमकते चांद की रोशनी से लॉन में बने पूल का शफाफ पानी बेहद दिलकश लग रहा था। चांद की ठंडी मीठी रोशनी में शफाफ पानी की सतह पर बनता चांद का अक्स बिलाशुबा देखने में आंखों को भला लग रहा था। आज फिर नींद की देवी उससे बहुत दूर थी। ठंडे पानी में पाँव लटकाए हुए मौसम की ठंडक से बेपरवाह पानी की सतह पर बनते चांद के खूबसूरत अक्स को एकटक देख रहा था। बेख्तियारी में इसका दायां पांव इस तरह से हिला था कि पानी में हलचल हुई और चांद का अक्स झिलमिलाने लगा। घनी मूंछों तले नाबिलब होले से मुस्कुराए थे। आज फिर उसकी याद उसके साथ थी। वो दोनों अक्सर रात में पूल किनारे बैठते थे। सिकंदर शाह तो चुपचाप पानी की सतह पर बनते चांद के अक्स को देखा करता था, मगर वो अपने पाँव जोर शोर से हिला हिला कर पानी में हलचल पैदा कर देती और चांद का अक्स कुछ पल को गायब हो जाता। सिकंदर शाह उसकी शरारत खूब समझता था, तभी उसकी शिकायत सुनने को वो चेहरा ऊंचा करके आसमान पर चमकते चांद को देखने लगता। जाने कि वो क्यों चिढ़ जाती थी, उसे कहाँ गवारा था अपनी मौजूदगी में सिकंदर शाह का किसी और जाने मुतवज्जा होना। सिकंदर शाह के लब उसकी याद पर मुस्कुराए थे, मगर आंखें जाने क्यों नम होने लगी थी। गीली आंखों से उसने आसमान पर चमकते चांद को देखा था। उसके कानों में 13 साल आइनूर का शिकवा गूंजा था। सिकंदर, आप क्यों बार बार चांद को देख रहे हैं? प्लीज़ स्टॉप, सी इट अगेन। इसका रुख अपनी तरफ मोड़ती वो वाज़ह खफगी से बोली थी। सिकंदर होले से मुस्कुराया। सिकंदर शाह को चांद हमेशा पानी की सतह पर बने अक्स की खूबसूरत में ही अच्छा लगता था, मगर जब दिलानुर शाह अक्स अपने पैरों की पुरजोश चंबी से खराब कर दी तो वो उसको चिढ़ाने के लिए आसमान पर चमकते चांद को देखने लगता।
क्यों, तुम्हें चाँद को देखना अच्छा नहीं लगता? मुस्कुराहट दबाते हुए वो संजीदगी से गोया हुआ। मुझे आपका यूँ मेरी मौजूदगी में चाँद को देखते रहना अच्छा नहीं लगता, समझे आप? दिलनाई नूर ने समझदारी से जवाब दिया। यार दिल, चाँद है यही इतना प्यारा कि मेरा दिल करता बस देखता ही रहूँ, सिकंदर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। क्या मुझसे भी प्यारा है? आइनूर ने अपनी भूरी आंखों को पूरी तरह से खोला। सिकंदर शाह ने इसकी हैरत भरी आंखों में दिलचस्पी से देखा। तुमसे प्यारा तो इस दुनिया में कुछ भी नहीं मेरी गुड़िया। सिकंदर शाह ने अपनी मुस्कुराती आंखों से उसकी आंखों में उड़ती खुशी देखी। यानी मैं चाँद से भी प्यारी हूँ? दिलानूर शाह के लहजे में वाज़ेह इश्तियाक था। बिल्कुल, तुम उस चाँद से कई गुना हसीन हो। वो मुकम्मल तौर पर उसकी तरफ मतवज्जा था। तो फिर चाँद को क्यों देखते हैं आप? मुझे देख लिया करे, चाँद तो सिर्फ रात में ही निकलता है, वो भी अपनी मर्जी से। मैं तो दिन में भी अवेलेबल हूँ, वो भी आपकी मर्जी से। आप जब चाहें देख सकते हैं। दिलनाना शाह ने मासूमियत से हल पेश किया। सिकंदर शाह ने बेसाख्ता कहा लगाया। वो बोल रही थी, वैसे सिकंदर एक बात बताओ, चाँद जैसे तो आप हैं, मैं तो बस वो जो वहाँ चाँद के आसपास चांदनी फैली है ना, मैं तो वो हूँ। दिलनाना शाह ने मुस्कुराते हुए से मोतबर किया था। 24 साल सिकंदर शाह ने उसकी सदा पर निसार होते हुए से खुद से लगाया था। सिकंदर, हम हमेशा साथ रहेंगे ना? किसी खदशे के तहत उसने सिकंदर शाह से लग होते हुए पूछा था। के खदशे पर वो होले से मुस्कुराया। इधर देखो दिल, वो वहाँ चाँद के पास। अभी तुमने कहा ना कि मैं चाँदनी हूँ और मैं चाँद हूँ और तुम चाँदनी। तो मुझे बताओ, क्या कभी चाँद को चांदनी के बिना देखा है? सिकंदर शाह ने उससे रसानियों से पूछा था। दिल आइनूर शाह ने नफी में गर्दन हिलाई। चांदनी के बगैर तो चाँद फीका हो जाएगा सिकंदर। आइनूर ने अपनी भवें सकेटते हुए परेशानी से सिकंदर शाह को बताया। काम पूछा ज़्यादा था। मेरी गुड़िया, चांदनी के बगैर चाँद कुछ भी नहीं, और चाँद और चांदनी कभी अलग हो ही नहीं सकते। सो तुम और मैं भी हमेशा साथ रहने वाले हैं। सो डोंट यू वरी। अब अपने इस नन्हे दिमाग पर जोर डालने की बजाय यहाँ से उठो और चलकर सो जाओ। उसका हाथ पकड़ कर उठाते हुए वो खुद भी खड़ा हो गया। अब याद रखिएगा, ये बात भूल लेना तो मैं बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। अपने नाजुक हाथ से उसका कंधा थामती वो धमकाती बोली। जाने क्यों उसे धमकाना नहीं भूलती थी। पता नहीं कौन से खदशात लाए थे उसे। सिकंदर शाह ने साबित में सर हिलाया था। चांद अपनी चांदनी के संग वैसे ही चमक रहा था, मगर सिकंदर शाह, दिल और शाह के खदशात सब सच साबित हो चुके थे। सिकंदर शाह तो जैसे अंदर तक फीका था। गीली होती आंखों से गर्म चाल बहता हुआ उसकी बढ़ी हुई शेम में जज़ब हुआ था। उसने अपने दाएं बाएं निगाह की थी, वो कहीं नहीं थी। तभी उसे अपने शाने पर नरम लम्स महसूस हुआ था। सिकंदर शाह के अंदर इस लम्स ने कोई हलचल पैदा नहीं की थी। वो इस लम्स से वाकिफ था। तभी लबों पर मुस्कुराहट सजाते हुए अपने दाएं जानब बैठती हुई शजिया शाह को देखा। तुम सोई नहीं? सिकंदर शाह ने लहजे में बशाशत लाते हुए उसके मलिह चेहरे को देखा था। स्याह आंखों में दूर दूर तक नींद का शोभा न था। गंदमी रंगन जो हमेशा सनहरी धूप की तरह चमकती थी, आज मांद पड़ रही थी। सिकंदर शाह को लगा वो उसे अरसे बाद देख रहा है। तभी उसके बारीक लबों ने जंबिश की। तुम भी तो जाग रहे हो शाह, तुम क्यों नहीं सोए अब तक? शजिया ने मुस्कुराते उल्टा उसी से सवाल किया। सिकंदर शाह उसका सवाल पर मुस्कुराया था, फिर आसानी से गया हुआ। मुझे आज नींद नहीं आ रही थी, सोचा लान का चक्कर लगा लूँ, तो बस यहाँ आ गया। अब तुम्हारे सामने ही हूँ, यहाँ बैठा चांद को देख रहा हूँ। सिकंदर की तफसीली जवाब पर शजिया शाह का कहका बेसाख्ता था। उसकी बात का हंस उठाती वो हंसती चली जा रही थी। हंसते हंसते से आग लबालब पानियों से भर गई। सिकंदर शाह को तशवीश हुई। शजी, आर यू ओके? सिकंदर ने मुतफक्किर अंदाज में उसके बहते आंसू साफ किए थे। उसने आहिस्ता से उसका मजबूत हाथ अपने चेहरे से हटाते हुए अपने नरम और नाजुक हाथों में थामा था। फिर जब बोली तो उसके लहजे में टूटे कांच की सी खनक थी। आज आज नींद नहीं आ रही थी तुम्हें शाह? उसकी आंखें मुसलसल आंसू बहा रही थी। सिकंदर शाह का दिल धड़क उठा। हाँ हाँ शजी, बस आज ही यार। और तुम इस तरह रो क्यों रही हो? कोई बात हुई है? सिकंदर शाह ने बेरबत होते लफ्ज़ों को बमुश्किल संभाला था। उसके जवाब से शजिया शाह कतई मुतमिन ना हुई थी। सिकंदर का मजबूत हाथ सख्ती से अपने हाथों में भींचे वो दीवानावार उसका एक एक नक्श आंखों में जज़ब कर रही थी। 3 साल होने को शाह क्या इतनी ही खास है वो कि उसके रोग में तुम्हें 3 सालों से ठीक से सोए तक नहीं? भीगे लहजे में सवाल करती शजिया शाह ने उसके सर पर बम फोड़ा था, जबकि वो अब कह रही थी, बोलो ना शाह, चुप क्यों हो? इतनी ही अहम है ना वो तुम्हारे लिए कि उसके गम में तुमने अपना ये हाल कर लिया? इस स्टेज पर पहुंच गए हो कि जनवरी के सर्द महीने में पिछले 2.5 घंटों से इस पानी में पाँव डाले बैठे हो? बोलो शाह, बोलो, कुछ तो बोलो। क्या तुम्हें इस सर्दी का एहसास तक नहीं, जिससे तुम्हारे हाथ सर्द और ये होंठ नीले हो रहे हैं? उसके लबों को अपनी उंगलियों से छूती वो बलक रही थी। इसे सिकंदर शाह का एक एक नक्श दिलो जान से अजीज था। वो बड़ी फिक्र और तवज्जो से उसकी बढ़ी हुई शेव देख रही थी। शजिया की इतनी हसासियत पर सिकंदर शाह ने उसके रोते बिलखते वजूद को खुद में समाया था। वो तड़प कर उसके सार से निकली। कोई बहाना नहीं शाह, आज कोई दिखावा नहीं। पता तो मुझे उसी रोज़ लग गया था जब वो ये मुल्क छोड़कर चली गई थी। जान चुकी थी कि मैं कि सिकंदर शाह मेरा होकर भी आइनूर दिल शाह का है, मगर मुझे लगा था कि मैं जीत लूँगी तुम्हें, भुला दूँगी तुम्हें, वो सब भुला दूँगी जो तुम्हें दिल आइनूर से जोड़े हुए। बट आई वॉज रॉन्ग।
وہ بولتے بولتے رکی تھی۔ سکندر شاہ حیران بیٹھا اس کے درد بھرے چہرے پر نظر گاڑے اسے سن رہا تھا۔ میں غلط تھی سکندر، بیوقوف تھی، یہ سمجھ ہی نہ سکی کہ میں شجیع شاہ در حقیقت بہت عام ہوں، بہت ہی عام۔ آئینور جیسی خاص لڑکی کی جگہ کبھی نہیں لے پاؤں گی۔ ان 3 سالوں میں اتنا تو سمجھ ہی چکی ہوں شاہ کہ میں بالکل بھی اچھی بیوی نہیں ہوں۔ تمہیں جانتی تو شروع سے ہوں، مگر سمجھنے میں بہت دیر کر لی، اتنی دیر کہ تم مجھ سے صدیوں کے فاصلے پر جا کھڑے ہوئے، اتنی دور شاہ کہ میں اب واپس نہیں آ سکتے۔ تم وہ پاگلوں کی طرح اس کے ہاتھ کو بھینچے کھوئے کھوئے لہجے میں بولتے سکندر شاہ کو پاتال میں گہرائی میں اتار رہی تھی، مگر اس میں اتنی ہمت بھی نہ تھی کہ روتی بلکتی شجیع کو خود سے لگا لیتا۔ خود میں حوصلہ مجتمع کرتے وہ بولا تو صرف اتنا کہ شجیع مجھے تمہاری طبیعت نہیں ٹھیک لگ رہی، چلو اندر چلو، باہر بہت ٹھنڈ ہے، سردی سے بیمار ہو جاؤ گی۔ اسے ہاتھ سے پکڑ کر کھڑا کرتا ہوا نرمی سے بولا تھا، جبکہ خود کھڑے ہونے پر اسے شدت سے اندازہ ہوتا کہ اس کے دونوں پاؤں برف کی سیل ہو رہے تھے جو اس کا بوجھ سہانے سے انکاری تھے۔ مگر وہ خود کو سنبھالتا وہ اسے بھی سنبھال رہا تھا۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی، یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی، جب تک تم یہاں اتنی ٹھنڈ میں بیٹھ سکتے تو میں بھی آج رات یہیں رہوں گی، اور ویسے بھی صبح ہونے والی ہے۔ اپنے ہاتھ اسے چھڑاتی وہ ضدی لہجے میں بولی۔ سکندر حیرت سے اسے دیکھا، یہ شجیع شاہ کا انداز تو نہیں تھا۔ سکندر نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے خود سے قریب کیا۔ کیوں کری ہو ایسا؟ کیوں دے رہی ہو خود کو تکلیف شجیع، کیوں؟ اس کے چہرے پر بکھرے بال ہاتھ سے ہٹاتے ہوئے تھکے تھکے لہجے میں بولا تھا۔ کیونکہ تم خود کو تکلیف دے رہے ہو شاہ، تمہیں تمہاری تکلیف میری جان لے لگی شاہ، پلیز خود کو یوں سزا دینا بند کر دو پلیز۔ اس کے شانے سے سر اٹکاتے ہوئے لہجے میں تڑپ لیا، اس کی تکلیف پر تڑپ رہی تھی۔ سکندر شاہ کو ایک اندیکھی ذہن نے اپنے اثار میں لے لیا۔ اس نے شجیع کے کامتے وجود کے گرد اپنے مضبوط بازوؤں کا احسار باندھا تھا۔ اب سکندر شاہ کو کم از کم شجیع شاہ کی خاطر ہی صحیح اپنے درد کو لازمی طور پر چھپانا تھا، ورنہ چاہتے ہوئے بھی اپنا آپ اس پر آشکار کر گیا تھا۔ تم مجھے کب سمجھو گی یا دل آئینور شاہ، کیوں مجھے اتنی تکلیف دے رہی ہو؟ تم جانتی ہو نا، سب جانتی پھر بھی انجان بنی پھرتی ہو، کیوں؟ کوئی ایک وجہ تو بتا دو مجھے، کیوں ریجیکٹ کر رہی ہو مجھے؟ وہ لہجے میں بے تمیز میٹے وہ اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھا سوال پر سوال کر رہا تھا۔ سنگی بینچ پر بیٹھی انہوں نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ بتاؤ نا دل، کیا کمی ہے مجھ میں؟ کیوں مجھ سے بھاگتی ہو؟ کیوں دل کیوں؟ فارس محمود آج اس سے اپنے ہر سوال کا جواب چاہتا تھا۔ یہ ان کا لاسٹ سیمیسٹر چل رہا تھا، دل آئینور شاہ کے 4 سال ختم ہونے کو تھے۔ دل آئینور شاہ کے ارادوں سے بے خبر فارس محمود کو کم از کم یہی معلوم تھا کہ 6 ماہ بعد دل آئینور شاہ کو یہاں سے چلے جانا ہی ہے۔ اب بھی ہنوز خاموش تھی۔ جب وہ اس کی خاموشی سے پریشان ہو تو اسے دیکھنے لگا۔ اس کے یوں دیکھنے پر وہ چڑ گئی۔ پلیز فارس، جسٹ گو، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ایکسپلین اینی تھنگ ٹو یو۔ اپنا رخ اس کی طرف موڑتی وہ برہم سی بولی، میں تم سے ایکسپلینیشن نہیں مانگ رہا دل آئینور شاہ، صرف پوچھ رہا ہوں کہ تمہیں مجھ سے کیا اعتراض ہے؟ فارس نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ مجھے تم سے یا اس دنیا میں کسی بھی مرد سے کوئی پرابلم یا اعتراض نہیں ہے فارس محمود، مجھے خود سے اعتراض ہے، مجھے تم سے نہیں خود سے پرابلم ہے۔ میرا نہیں خیال کہ میں دنیا کے کسی بھی مرد کو خوش رکھ سکوں گی، اس لیے مجھے شادی ہی نہیں کرنی، نہ تم سے نہ کسی اور سے، دیٹس اٹ۔ آئینور نے اس کے بے چین چہرے پر ایک نظر ڈالتے ہوئے جواب دیا، ہر فیصلے کے پیچھے ایک وجہ ہوتی ہے نور، تم مجھے وجہ بتا دو، میں تمہارے راستے ہٹ جاؤں گا۔ فارس محمود نے اس کے زخموں پر جیسے نمک چھڑک دیتے ہوئے ایک جھٹکے سے اٹھی تھی۔ میں تمہیں وجہ بتانا ضروری نہیں سمجھے فارس محمود، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے حتمی لہجے میں بولی تھی۔ فارس سولے سے مسکرایا تھا۔ وہ سر جھٹکتی کالج کے بیرونی گیٹ کی طرف بڑھنے لگی، تبھی اس کے ساتھ چلتا ہوا بولا، یعنی تم چاہتی ہو کہ میں تمہارے راستے کبھی نہ ہٹوں؟ اس کا لہجہ مسکرا رہا تھا۔ اچھی خوش فہمی ہے ویسے۔ لو، تم نے کوئی کچھ فہم کیا ہے، ورنہ بتا دو مجھے اپنے انکار کی وجہ، جب وجہ ہی ہے نہیں تو کہاں سے بتاؤں؟ تیز قدموں سے چلتے ہوئے اس کا جواب دے رہی تھی وہ، وجہ بتا کر اس کے ہنستے مسکراتے لڑکے کا دل کچے نہیں کرنا چاہتی تھی، سو بات کو ٹال رہی تھی۔ وجہ نہیں ہے تو ہاں کر دو پلیز، کر لو مجھ سے شادی، میں خوش رہوں یا نہ رہوں تو میں خوش رکھوں گا، دھیمے لہجے میں کہتا ہوا دل آئینور شاہ کو ساکت کر گیا تھا۔ وہ ہیڑی کے بل گھومی تھی اور جب بولی تو اس کا لہجہ ہمیشہ کی طرح بے لچک تھا۔ مجھے خوشیوں سے نفرت ہے فارس محمود، میں اپنی زندگی میں خوشی نہیں چاہتی، میں جو ہوں جیسے ہوں مجھے ایسے ہی رہنے دو، سمجھ لو میں ایسے ہی خوش ہوں، سو پلیز آئندہ میرے راستے میں مت آنا، مجھ تک آنے کا کوئی بھی راستہ پار کرنا تمہارے بس کی بات نہیں ہے، لہو لہان ہو جاؤ گے تم، اور منزل بھی نہیں ملے گی تمہیں، اس راستے کی کوئی منزل ہے ہی نہیں۔ دل آئینور شاہ ایک بہت سیدھا کھنڈر ہے اور تم ایک کھنڈر میں گھر کرنا چاہتے ہو فارس، یہ تمہاری بے وقوفی نہیں تو اور کیا ہے؟ پلٹ جاؤ، چلے جاؤ، ورنہ پچھتاوا کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ فارس محمود کے لب مسکرائے تھے، آنکھوں کا درد بڑھ گیا تھا، شاید اس لیے وہ سرخ ہو رہی تھی۔ اس نے خود سے لمحہ بلمحہ دور جاتی آئینور کو دیکھا تھا، اپنی بات مکمل کر کے رکی نہیں تھی، بلکہ وہ رک گیا تھا، وہ تو چل رہی تھی، شاید وہ خود کسی اور راستے پر گامزن تھی۔ میں پلٹنے کے حد سے بہت آگے آ چکا ہوں دل آئینور شاہ، پلٹنا ناممکن ہے، اب تو پچھتاووں کا انتظار ہے۔ مخاطب ہوتے فارس محمود نے تھکے تھکے قدم کالج کی طرف موڑے تھے، ابھی اس کی ایک کلاس باقی تھی۔ اسے دیکھ پاؤں میں ایک نظر، محض ایک نظر، فقط ایک نظر۔ ترابیکا ہوٹل کی
पुरुष की इमारत में दाखिल होती वो आंसू से सर चेहरा लिए लिफ्ट की तरफ बढ़ने की बजाय अनजाने में सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। आंखों में उतरती धुंध को साफ करने की उसने कतई कोशिश नहीं की थी। आते जाते लोगों से बेखबर वो बस अपनी ही धुन में जल्द अज जल्द अपने रूम में पहुंच जाना चाहती थी। उसके आंसू की वजह यकीनन वो मर्द नहीं था जिसको वो इनकार कर आई थी, बल्कि इस दर्द की वजह वो शख्स था जिसकी याद मुझे आज दिल से आई थी। वो हर सूरत में आज उसे अपने सामने देखना चाहती थी। आज तो जैसे उसकी बर्दाश्त जवाब देने लगी थी। आज फिर से दिल जिद पर अड़ गया था। दुखती टांगों से तेज तेज चलती ठीक 20 मिनट बाद वो अपने रूम में थी। कांपते हाथों से दरवाज़ा अंदर से लॉक करके वो बेड पर ढेर हो गई। सांस धुंकने की माने चल रहा था। आंसू थे कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। उसकी भूरी गुलाफी आंखें बाकायदा रो रो कर सोच चुकी थी, मगर दिल की ख्वाहिश जोर पकड़ती जा रही थी। काश के वो संगदिल सामने आ जाए। काश दिलानुशा उसको सिर्फ एक बार देख पाए। फारिस महमूद ने रात में तभी चिंगारी को हवा दे दी थी। इस एक चिंगारी ने दिल आयनूर शाह का तन मन ऐसा झुलसाया था कि वो उड़ के पाकिस्तान पहुंच जाना चाहती थी। आखिर दिल के दर्द से बेहाल होती आयनूर ने सिकंदर शाह का नंबर डायल किया था। उसका दिल बाएं कान में धड़कने लगा था। जिससे मोबाइल लगाए वो उसको सुनने की मुंतजिर थी। बेल जा रही थी मगर कोई रिसीव नहीं कर रहा था। जैसे जैसे बेल हो रही थी वैसे वैसे दिल नानुशा का दिल सुकड़ रहा था। दर्द से आंखें मिचते वो उसकी आवाज़ सुनने की शिद्दत से मुंतजिर थी। हाथों की कपकपाहट आवाज़ थी। दूसरी बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। आइनूर का दिल उछल कर हरक में आ गया। जिस्म का एक एक उज़ू कान बन गया था। हेलो, मर्दाना आवाज़ उसकी समातों में हशर बर्पा कर गई थी। उसने अपनी बेतरतीब होती धड़कनों को संभालने की नाकाम कोशिश की जब वही गंभीर खूबसूरत मर्दाना आवाज़ दोबारा सेल फ़ोन से उभरी थी। हेलो। दूसरी तरफ सिकंदर शाह को कुछ गैर मामूलीपन का एहसास हुआ था। अपने खुश्क लबों पर ज़ुबान फेरती वो बोली, हेलो। दिल आयनूर शाह की आवाज़ ने सिकंदर शाह को अपनी जगह साकित कर दिया था। वो दिल में एक तूफान बर्पा हो गया। वो पल में बेचैन हुआ था। इसके एक एक अज़ू में दिल आयनूर शाह के दिल की तड़पंगड़ाइयाँ लेने लगी थी। फिर जब वो बोला तो लहजे में दुनिया जहान की बेताबियाँ थीं। हेलो दिल, ये तुम ही हो ना? उसके यूं पहचान लेने पर दिल आयनूर शाह ने अपनी सिसकियों का गला बमुश्किल ढूंढा था। गुलाबी रुखसारों पर फैले आंसू की नमी को सिकंदर शाह ने अपने दिल की ज़मीन पर महसूस किया था। उससे पहले कि वो मज़ीद कोई बात करता, इन्होंने कॉल ड्रॉप करते ही मोबाइल से सिम निकाल कर 2 हिस्सों में तकसीम कर दी थी। बेजान होते वजूद को बिस्तर पर ढेर करते हुए आंखें मूंदे उसके लहजे की बेताबी में खो सी गई। आंसू मतवादा उसकी कान पट्टियों में जज्ब हो रहे थे। काश के सब कुछ यूं ना हुआ होता। काश के बाद तुमने संभाल ली होती। वो जो उस सर्द रात में शजीर शाह को हुस्से लगाते हुए अपना बड़ा फैसला कर गया था, दिल नूर शाह को भूल जाने का संगीन फैसला, जिस पर उसके दिल ने दीवानावार कह भी लगाए थे। मगर आज दिल नूर शाह की आवाज़ सुनकर उसके फैसले पर कायम रहना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन लग रहा था। उसके बेचैन दिल को किसी तौर पर करार ना आ रहा था। स्टडी रूम में यहाँ से वहाँ टहलते उसने कोई 10वीं बार वो नंबर दोबारा डायल किया था जिस नंबर से वो 2 दिन पहले सिकंदर शाह को उसकी कॉल मौसूल हुई थी, मगर हर बार पावर ऑफ का ऑप्शन इसे मज़ीद बेचैन कर रहा था। इन दिनों में वो पिछले 3 सालों से बढ़कर बेचैन हुआ। उसे अपना आप ज़ब्त की आखिरी हदों में महसूस हो रहा था। अपने दिल की दीवानगी से पागल होता हुआ जाने कितने सिगरेट ढूंढ चुका था जब नबील शाह से तलाशते हुए वहाँ आए थे। इसके होंठों में दबा सिगरेट सुलगता हुआ सिगरेट उनके लिए किसी शौक से कम न था। नर पे तुले कदम उठाते हुए उसके सर पर जा पहुंचे। वो बेख्तियार चौंका था। उन्होंने होले से उसके होंठों में दबा सिगरेट अपने दाहिने हाथ की उंगली में ले लिया था। सिकंदर शाह को शर्मिंदगी ने आ घेरा। कोई काम था मामू? नज़रें चुराते हुए उसने अपना ध्यान बटाना चाहा था, मगर नबील शाह ने उसकी बात पर कान न धरा। बरखुरदार, ये आग से खेलना कब से शुरू कर दिया आपने? आंखों में तासिफ और लहजे में बेयकीनी लिए उन्होंने सिकंदर शाह को बेबस किया था। मम्मू बस कभी कभार पी लेता हूँ। नज़र निगाह चुराते हुए साफ झूठ बोल रहा था। नबील शाह ने बगौर उसका जायजा लिया। शक्ल नबलूद लबास, बिखरे बाल, बड़ी शेव और कदरें मांग पड़ती सफ़ेद रंगत समेत वो शख्स सिकंदर तो नहीं था। ऐसी कौन सी परेशानी है जिसने आपको इस हाल तक पहुंचा दिया सिकंदर? अपने मामू से ना सही अपने फ्रेंड से ही शेयर कर लें। आफ्टर ऑल हम फ्रेंड्स भी तो हैं। उसकी हद से ज़्यादा सुर्ख होती आंखों में झांकते हुए नरमी से बोले थे। सिकंदर को ज़ब्त का दामन थामे रखना मुहाल हो गया। बड़ी मुश्किल से उसने खुद को झूठ बोलने का मादा किया था। नहीं मामू, ऐसी वैसी तो कोई बात नहीं है, बस आजकल वैसे कुछ बिजनेस प्रॉब्लम्स चल रही हैं जिनकी वजह से मैं डिस्टर्ब हूँ। नबील शाह ने से सफ़ेद झूठ बोलते सिकंदर शाह को देखा था, जिसके बिजनेस की शानदार प्रोग्रेस की रिपोर्ट उनको आज सुबह ही मिली थी, जो कि सिकंदर शाह ने उन्हें खुद दी थी। वो इतना डिस्टर्ब था कि उसे ये बात बिल्कुल भी याद नहीं थी कि वो आज सुबह ही सब ओके है कि रिपोर्ट इन्हें दे चुका है, वरना कम अज़ कम ये झूठ तो हरगिज़ न बोलता। उन्होंने बहुत सोच नज़र से उसे देखा और सर को साबत में हिलाया। ठीक है बरखुदा, रात काफ़ी हो चुकी है, अब आप अपने रूम में जाओ, शजी आपका वेट कर रही होंगी। नबील शाह ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसे जाने का अंदिया दिया। और हाँ, अब आप कोशिश करें कि शजी को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दिया करें, उन्हें उस वक्त सबसे ज़्यादा आपकी ज़रूरत है। नबील शाह के अल्फाज पर वो जाते जाते पलटा था, फिर वो फीके से अंदाज में हंस दिया था। नबील शाह ने उसके लबों के स्याह पड़ते गोशों को गौर से देखा था। उनको सख्त तशवीश ने घेर लिया। सिकंदर शाह जा चुका था, मगर उसके परफ्यूम और सिगरेट की खुशबू स्टडी रूम में चहाड़ सो फैली थी।
آخری کلاس اٹینڈ کرتے وہ کالج کے بیرونی گیٹ کی طرف بڑھی تھی۔ وہ کسی صورت بھی اس شخص کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ 2 ماہ ہو چکے تھے اسے فارس محمود کو واضح انکار کیے ہوئے، مگر اس کے باوجود وہ شخص جب بھی ملتا اس کا راستہ کاٹنا نہ بھولتا تھا۔ تو تیزی سے قدم اٹھاتی وہ جلد از جلد ہوٹل پہنچ جانا چاہتی تھی۔ 2 ماہ بعد اس کے فائنل ایگزامز تھے۔ نیو یارک میں اس کے 4 سال پورے ہونے کو تھے، مگر وہ کسی صورت پاکستان واپس نہیں جانا چاہتی تھی۔ فارس محمود اس کے لیے اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا کہ وہ اس سے پریشان ہو کر پاکستان چلی جاتی، مگر سکندر شاہ کو شجیع شاہ کے سنگ دیکھنا یقیناً موت کو اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے دیکھنے کے مترادف تھا۔ اور پھر ابھی پرسوں ہی تو نبیل شاہ کی التجا پر اس نے خدیجہ بیگم سے بات کی تھی، جنہوں نے ایسا انکشاف کیا تھا جس نے اس کے دل کو کن چھری سے ذبح کر ڈالا تھا۔ ہر رات کی طرح پرسوں کی رات بھی اسے ایک عذاب تلے گزری تھی۔ یعنی کیا چاہتی تھی اس کی ماں اس سے، جو ہر بار ایک نیا زخم اس کی روح پر لگا دیتی تھی؟ پتہ نہیں وہ واقعی سادہ لو تھیں یا دل لائنر ان کے سامنے بنتی تھی۔ ماں کی سنگلی پر اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ بھیگی پلکیں جھکائے وہ اپنے دھیان میں چلتی ہر شے سے بے پرواہ ماں کے لفظوں کو سوچتی چلی جا رہی تھی کہ اچانک لڑکھڑائی تھی۔ اس سے پہلے وہ گر جاتی، فارس محمود نے اسے دونوں ہاتھوں سے تھاما تھا۔ وہ بدک کر اسے قدم دور ہوئی۔ گلابی ہوتی آنکھوں میں عجیب یاسیت تھی۔ وحشت زدہ آنکھوں سے اس نے فارس محمود کو دیکھا تھا۔ اس کی سبھی پیشانی پر بل پڑنے لگے۔ خشمگین نظروں سے اسے گھورتی ہوئی وہ اسے سخت سنانا ہی چاہتی تھی کہ اس کے پشتے ایک اور چہرہ نمودار ہوا تھا۔ آنکھوں پہ بڑا سا چشمہ لگائے بلا شبہ وہ ماریا ہی تھی۔ دل لائنوں نے کچھ کہنے کو لب آپس میں کھولے، لیکن آپس میں سختی سے بیچ لیے۔ فارس نے اس کے لبوں کی یہ جنبش بغور دیکھی تھی۔ وہ دلکشی سے مسکرایا، تبھی ماریا اپنی پاٹدار آواز میں بولی تھی، یہ منہ چھپا کر کہاں نکل رہی ہو دل لائنر کی بچی؟ 2 ماہ ہو تو رہ گئے ہیں، کم از کم یہ وقت تو ہمارے ساتھ گزار لو۔ مگر نہ جی، تم تو پتہ نہیں کس دنیا میں گم ہو۔ ہماری کوئی پرواہ ہی ہے ہی نہیں۔ ایک ہم ہیں جو پاگلوں کی طرح تمہیں پورے کالج میں ڈھونڈ رہے ہیں، اور تم ہو کے منہ چھپا کر نکل رہی ہو۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر کنٹین کی طرف بڑھتی ماریا نے اس کی اچھی خاصی کلاس لے ڈالی۔ فارس محمود بھی ان کی تقلید میں ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے ماریا، میں بس ڈسٹرب تھی۔ ایکچولی مجھے کچھ نوٹس بھی بنانے تھے، بس اس لیے ذرا جلدی میں تھی۔ اینور نے کینٹین میں ایک ٹیبل منتخب کرنے کے بعد چیئر پر بیٹھتے ہوئے آسانی سے جواب دیا۔ اس کے آدھے سچ اور آدھے جھوٹ پہ فارس نے مسکراتی اور کچھ جتاتی نظروں سے اس کے گلابی چہرے کو دیکھا تھا۔ تمہیں جو بھی نوٹس لینے ہیں ہمیں بتا دو فارس، اور میرے پاس ہر بک کی کمپلیٹ نوٹس ہیں، اس میں اتنا پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے ماریا مسکراتے ہوئے بولی تھی۔ اینور نے ساود میں سر ہلایا۔ پاکستان جا کر کیا کرنے کا پلان ہے؟ ماریا نے ایک اور بات چھیڑ دی، جبکہ فارس کا موج تماشائی بنا بیٹھا ان دونوں کی گفتگو سن رہا تھا۔ ابھی تو کچھ پلان نہیں کیا میں نے، یہ تو رزلٹ پر بیس کرتا ہے۔ رزلٹ آئے گا تو ہی ڈیسائیڈ کروں گی کہ آگے کیا کرنا ہے۔ کم آن ہے نہیں، اب تم یہ تو مت کہو تمہیں رزلٹ پر ڈیپینڈنٹ کرنا پڑ رہا ہے۔ 7ویں سیمیسٹر میں تم نے بہت اچھے گریڈ لیے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اس سیمیسٹر میں بھی اچھے گریڈ لوگی تم۔ ماریا کے لہجے میں یقین مڑ رہا تھا۔ بھیگی ہنسی، ضروری نہیں کہ جو شخص ہر بار کامیاب ہو آخری امتحان میں بھی جیت اسی کا مقدر بنے۔ ماریا، بعض اوقات انسان آخری بازی ہار جاتا ہے، اس لیے کامیابی اور ناکامی دونوں کے لیے مینٹلی طور پر ریڈی رہنا چاہیے، ورنہ جیتنے کا یقین رکھنے والے کا مقدر جب ہار بنتی ہے تو بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت زیادہ۔ کوئی لہجے میں جواب دیتی وہ ان دونوں کو چونکا گئی تھی۔ میں کچھ آرڈر کر کے آتا ہوں، تم دونوں اتنے آرام سے گپ شپ لگاؤ۔ ماری کو آنکھ سے اشارہ کرتا وہ وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ابھی ماری نے اس کے اذیت بھرے چہرے کو دیکھتے ہوئے بات کا بڑھایا تھا۔ آج وہ ہر حال میں سچ جان لینا چاہتی تھی۔ ایسا کون سا راز تھا جو وہ پیاری سی لڑکی سب سے چھپایا اپنے ماں باپ سے دوری یہاں تنہائی میں جھیل رہی تھی؟ تم اتنی خوفزدہ کیوں ہے؟ کیوں مر مر کے جی رہی ہو؟ پلیز مجھے بتاؤ، ایسی کون سی بات ہے جس کو تم اپنی ان آنکھوں میں چھپائے پھرتی ہو؟ بغور اس کی طرف دیکھتے ماری نے متفکر لہجے میں پوچھا تھا۔ اینور کی آنکھوں میں پانیوں سے بھرنے لگی۔ تم یہ راز جان کر کیا کر لو گی ماری؟ میری تکلیف جان کر کیا کر سکو گی تم میرے لیے؟ کچھ بھی تو نہیں، تکے تکے لہجے میں بولتے ہوئے ماری کو حقیقتاً پریشان کر گئی تھی۔ اب وہ کہہ رہی تھی، میرے درد کی وہ دوا کسی کے پاس نہیں ہے ماری، جب میں ہی اپنے لیے کچھ نہیں کر پائی تو تم بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ بس اتنا جان لو کہ دل لائنر اور شاہ سب سمجھتی ہے، سب جانتی ہوں میں کہ تم کیا چاہتی ہو، مگر ماری صد افسوس کہ جو شخص تمہیں میرے درد کی دوا نظر آتا ہے وہ محض میرا درد بڑھاتا ہے۔ میں محبت سے جتنا دور بھاگنا چاہتی ہوں اتنا ہی محبت کو میرے سامنے لے آتا ہے، اور تم بھی ماری اس کا ساتھ دے کر میری اذیت میں اضافہ کرتی ہو۔ سر جھکا کر بے بسی سے بھیگے لہجے میں بولتی ہوئی ماری بے حد لاچار لگی تھی۔ اینور کی پشت پر کھڑے فارس محمود کو بھی ٹھکنا پڑا تھا۔ وہ دھیمے لہجے میں اب بول رہی تھی، تم پلیز فارس کو سمجھاؤ ماری، وہ میری مشکلات میں اضافہ کرنا چھوڑ دے، اس کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی، کبھی نہیں۔ لہجے میں کہتی ہوئے فارس محمود کو تڑپا گئی تھی۔ تبھی ماری نے بے بسی سے اسے استفسار کیا تھا، تم کیوں محبت سے بھاگنا چاہتی ہو؟ کیوں خوشیوں کا دروازہ خود پہ بند کر رہی ہے؟ تو محبت تو ایک خوبصورت احساس ہے، جس سے ہو جاتی ہے بس وہی خاص ہو جاتا ہے۔ تو محبت کو ایک موقع تو دو، وہ خود اپنا راستہ بنا لے گی۔ ماری نے اسے آسان سے سمجھانے کی ناکام کوشش کی تھی۔ اینور نے بے بسی سے اپنا سر اپنے دونوں ہاتھوں میں گرایا تھا۔ میں تمہیں کیسے سمجھاؤں ماری؟ تم سمجھاؤ گی تو میں سمجھ ہی جاؤں گی۔ مجھے محبت راس نہیں ماری ہے۔
محمد اپنا ٹھکانہ خود بناتی ہے نہیں، تم اس بات کی فکر نہیں کرو۔ تو پھر اتنا سمجھ لو کہ وہ ایک پل کو رک گئی تھی۔ فارس محمود کا ربا ربا کان بن گیا تھا۔ ماریہ نے استفہامیہ نظر سے اسے دیکھا تھا۔ کیا ہے نہیں، بولو بھی۔ محمد مجھے ڈس چکی ہے ماریہ، اس طرح سے ڈسا کہ میں زندہ لاش بن چکی ہوں اور اس مردہ تن میں جان ڈالنا فارس محمود کے بس کی بات نہیں۔ سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں کو ماریہ کے چہرے پر ٹکائے وہ بے دردی سے بولی تھی۔ فارس محمود کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ یہ کیسا انکشاف کر گئی تھی وہ؟ ماریہ بے یقینی سے آئینوں کو دیکھا جو آنسو صاف کرتی وہاں سے جانے کے لیے پڑ رہی تھی۔ وہ وہاں رک کر اپنا تماشا نہیں بنوانا چاہتی تھی کیونکہ اپنے آنسو روکنا وہ اس کے بس کی بات نہ تھی۔ لاٹھی پر اسے پتھر بنا فارس محمود کھڑا نظر آیا تو لکھی سے مسکراتی وہ وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ ماریہ نے فارس محمود کی طرف پیش قدمی کی تھی جو لہو رنگ ہوتی آنکھوں سے لمحہ بلمحہ دور جاتی آئینور کو دیکھ رہا تھا۔ ماریہ کو اس پر بے ساختہ ترس آیا۔ فارس محمود کو اپنی زندگی ختم ہوتی محسوس ہوئی۔ تو تمہیں اب سمجھ میں آیا، دل کی بستی کبھی نہیں بستی۔ فارس محمود نے بے بسی سے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں۔ گرے فائل ہاتھ میں لیے وہ روم میں داخل ہوا تھا۔ بیڈ پر بیٹھتے ہوئے سائے ٹیبل سے لیپ ٹاپ اٹھاتے ہوئے ایک پل کو ٹھٹکا تھا۔ پشپا گیلے بال پھیلائے وہ نہا کر اٹیچ باتھ سے باہر نکلی تھی۔ اپنے بھاری ہوتے وجود کے ساتھ اس کے اندر شاہ کو بےحد دلکش لگی۔ گزرتے وقت کے ساتھ وہ اس روم میں دن بدن دلکش ہوتی جا رہی تھی۔ سکندر شاہ کو یوں اپنی جانب دیکھتا پا کر وہ ہولے سے مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ پر وہ چونکا تھا کہ وہ اس کی بیوی، اس کی ہمسفر، اس کی شریک حیات تھی۔ بلا شبہ پرکشش بھی تھی، مگر اپنے دل کا کیا کرتا جو دل نور شاہ کا مریض تھا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے لیپ ٹاپ وہیں رکھتا وہ چلتا ہوا شجیع شاہ تک آیا تھا۔ آئینے کے سامنے کھڑی وہ اپنے بال سلجھاتی اسی کی طرف متوجہ تھی۔ سکندر شاہ نے اس کے ہلتے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام کر اس کا رخ اپنی جانب موڑا تھا۔ شجیع نے اپنی سی آنکھیں اس کے وجیح چہرے پر ٹکائیں، وہ بغور اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اچھی لگ رہی ہو، اپنے دائیں ہاتھ سے اس کے بال سنوارتا ہوا گمبھیر لہجے میں بولا تھا۔ شجیع پھیکی ہنسی ہنستی پھر اس سے دور ہوتی نرمی سے بولی، شاہ تم کب تک یوں ہی خود کو اور مجھے بہلاؤ گے؟ کیا مطلب؟ سکندر شاہ جان بنتے ہوئے بولا تھا۔ تم بہت اچھی سے جانتے ہو کہ میرے بات کا کیا مطلب ہے۔ میں تمہاری فضول سی بات کا کوئی جواب نہیں دینا چاہتا شجیع۔ سر جھٹکتا وہ دوبارہ بیڈ پر جا بیٹھا۔ وہ تیزی سے چلتے ہوئے اس کے مقابل لا کر بیٹھی تھی۔ اس کے لہجے میں واضح تکلیف تھی۔ تم بار بار مجھے ٹال نہیں سکتے شاہ، کیوں نہیں مان لیتے کہ محبت کرتے تم مجھ سے؟ وہ صرف تمہاری وہم ہے شجیع، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تم پلیز یہ فضول باتیں سوچ سوچ کر خود کو ہلکان مت کرو۔ اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے آسانی سے گویا ہوا، لیکن آج شجیع اس کی جان چھوڑنے کے موڈ میں نہیں تھی۔ مجھ سے جھوٹ بولنے سے پہلے ایک بار جا کر آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ لو شاہ، تمہیں پتہ چل جائے گا یہ میرا وہم ہے یا حقیقت ہے۔ بے بسی سے کہتی وہ سکندر شاہ کو تکلیف میں گھری نظر آئی، اور اس حالت میں اس کا یوں ٹینشن لینا سکندر شاہ کو گوارا نہ تھا۔ تبھی اس کے ملیں چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے وہ پیار سے گویا ہوا، میرا آئینہ، تمہاری یہ سیاہ آنکھیں ہیں شجیع، اور جب وہی تو کہہ رہی ہوں شاہ کہ تمہارا آئینہ ہوں میں، تمہارے چہرے کے یہ رنگ سے واقف ہوں بھی، پھر بھی تم مجھ سے اپنا آپ چھپا رہے ہو۔ تم تنہا ہی اس آگ میں جھلس رہے ہو، تم حالانکہ جانتے بھی ہو کہ شجیع شاہ کو تمہاری ذرا برابر بھی تکلیف برداشت نہیں ہے، پھر بھی۔ اس کی بات کاٹتے ہوئے روتے ہوئے بولی تھی۔ سکندر شاہ نے بے بسی سے اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ وہ واقعی اس لڑکی سے اپنا آپ نہیں چھپا سکتا تھا۔ وہ لب بھینچے بے بسی سے اسے دیکھنے لگا۔ بہت محبت کرتی ہوں تم سے شاہ، بے حد بے شمار، تمہیں یوں پل پل تڑپتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی۔ جاؤ لے آؤ اسے اور چھوڑ دو مجھے، پلیز چھوڑ دو مجھے۔ اس کے ہاتھوں کو اپنے نازک ہاتھوں میں لیے وہ بھیگے لہجے میں التجا کر رہی تھی۔ سکندر نے تڑپ کر اسے دیکھا تھا۔ دل نور شاہ سے محبت کس مقام پر لے آئی تھی اسے کہ شجیع شاہ رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اور اس کے پاس کہنے کو ایک حرف تسلی نہ تھا، جبکہ اب وہ کہہ رہی تھی تم کیوں نہیں مانتے شاہ کہ محبت کرتے تم مجھ سے؟ کیوں خود کو دھوکہ دے رہے ہو؟ کیوں سچ سے بھاگ رہے ہو؟ کیوں شاہ کیوں؟ آخر میں وہ سسکنے لگی تھی۔ پلیز شاہ، پلیز مان لو کہ چاہتے ہو تم مجھ سے، مان لو کہ ادھورے ہو تم اس کے بنا۔ اگر تم میری وجہ سے خود کو یہ تکلیف دے رہے ہو تو مت کرو، پلیز مت کرو یہ مجھے کچھ نہیں ہوگا، میں جی لوں گی شاہ، تمہارے بغیر شاہ جی بھی لو، مگر تمہاری آنکھوں میں اس کی محبت دیکھ دیکھ کر مر جاؤں گی شاہ، مار ڈالے گی تمہاری آنکھوں کی وحشت مجھے شاہ، مار ڈالے گی۔ اس کے سینے میں منہ چھپائے وہ بری طرح سسک رہی تھی۔ سکندر شاہ نے اس کے گرد بازوؤں کی گرفت سخت کر دی تھی۔ دل نور شاہ اس کی محبت، اس کی زندگی ضرور تھی، مگر اپنی زندگی کی خاطر وہ شجیع شاہ کو جیتے جی مار نہیں سکتا تھا۔ اس کے پاس بولنے کو ایک لفظ بھی نہ تھا۔ سو چپ چاپ اپنے دہتے لب اس کے گیسوؤں پر رکھ دیے تھے۔ اس نیز پر شجیع شاہ اور شدت سے روئی تھی۔ سکندر شاہ نے بے بسی سے سرخ ہوتی آنکھوں کو موندا تھا۔ وہ اب بھی اس کے مضبوط حصار میں مقید تھی۔